मुकर्रब और चहीते बंदे की शोहरत आम थी। फरिश्तों को दर्स देने वाला उस्ताद जिसे अल्लाह ने बुलंद मकाम बख्शा था, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उसने खुदा से बगावत कर दी और दरबार इलाही से धुतकार दिया गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कबल आसमानों पर दो किस्म के मखलूक रहती थी, एक नूरी और दूसरी नारी। नूरी मखलूक नूर से पैदा किए गए थे, जिसे मलाइका या फरिश्ता कहा जाता है। ये दिन रात इबादत इलाही में मसरूफ रहा करते थे और इनके यहाँ ना औरतें होती थी और ना ही उनकी नस्ल चलती थी। दूसरी मखलूक नारी यानी जिन्नात थे, जो आग से पैदा किए गए हैं। उनकी औरतें भी होती थीं और उनकी नस्ल भी खूब फैलती थी। खुदा ने उन्हें अपनी हम्द व सताइश करने के लिए बनाया था। ये सब अल्लाह के आसमानी लश्कर थे। वो इस मकसद के लिए बनाए गए ताकि अपने खालिक व मालिक को जाने, इससे शादमान हो, हमेशा तक उसकी खिदमत और इबादत करें। एक मुसलमान के ईमान बिल गैब का तकाजा है कि वो इन तमाम मखलूक़ात के बारे में जो कुछ कुरान व हदीस से साबित है उस पर बिला किसी कमी व बेशी और शक के ईमान लाए। उन्हीं मखलूक में एक मुअज़्ज़िज़ हस्ती अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील का मतलब है खुदा का अजीज। उसे अल्लाह ने दहकते हुए आग के शोलों से पैदा किया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 144,000 साल पहले समूम जिन्नात की पैदाइश हुई। ये जिन्नात का बाबाए आदम था। समूम जिन को जमीन पर भेज दिया गया, जहां 300 साल गुजरने के बाद जमीन पर उसे अपनी नस्ल की जिन मुखालिफ मिली, जिससे उसने शादी कर ली और वक्त गुजरने के साथ कसीर तादाद में उसकी औलादें हुई। इब्तदा में तो ये कौम जिन्नात अल्लाह के फर्माबरदार और इताअत गुजार थे, लेकिन बहुत जल्द ये सरकश और नाफरमान हो गए। जब उनकी बदआमालियों की हद पार हो गई तो कसीर तादाद में जिन्नात ने मौत का जायका चखा और वो मर गए। इस दौरान जो नेक जिन्नात थे वो बाकी बच गए और उनकी नस्ल आगे बढ़ी। उन्हीं जिन्नातों में एक मशहूर जिन्नात जिन चलीपा था। चलीपा का चेहरा बब्बर शेर जैसा था। चलीपा निहायत ही कद आवर और बहादुर जिन था। उसकी बीवी का नाम तबलीस था, जिसका चेहरा भेड़िए की मादा की तरह था। वो अपने शौहर की तरह दिलेर और ताकतवर जिन थी। उसकी तमाम कौम पर उसने अपनी धाक बैठा रखी थी और कौम का बच्चा बच्चा चलीपा का एहतराम किया करता था। उनके यहाँ एक बच्चे की पैदाइश हुई जिसका नाम अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील में अपने माँ और बाप दोनों की खुसूसियात शामिल थी, यानी वो निहायत ही सरकश, मक्कार, बहादुर और ताकतवर था। रिवायतों के मुताबिक कौमी जिन्नात को दुनिया में बसाया गया और ये हजरत आदम की पैदाइश से 50,000 साल कबल का ज़माना था। बहुत जल्द ये जिन्नात सरकश हो गए और खुदा के नाफरमान बन गए। जब झगड़े और फसाद से ज़मीन लर्जा उठी तो आसमान से फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि जाओ और उन सरकश जिन्नात को मार फेंको। लिहाजा इस कायनात में पहली खूनरेज़ जंग हुई, जिसमें अज़ाज़ील के माँ बाप यानी चलीपा और तबलीस ने बड़ी बहादुरी से जंग की, लेकिन फरिश्ते उन पर गालिब आ गए। फरिश्तों का वार उन जिन्नातों पर इस तरह पड़ता कि वो अश खाकर गिर पड़ते। इसी जंग के दौरान अज़ाज़ील के माँ बाप मारे गए और कौमी जिन्नात के सरकश जिनों को कैदी बना लिया गया। उन कैदियों में शहजादा अज़ाज़ील भी था। फरिश्ते जब उसे बारगाह इलाही में लाए तो उनको हुक्म हुआ कि अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत करो। चुनांचा फरिश्तों ने अज़ाज़ील की तरबियत बेहतरीन अंदाज से की। इबादत, रियाजत के तरीके और आदाब सिखाए गए। इस तरह वो बहुत जल्द अल्लाह का मुकर्रब तरीन बंदा बन गया। एक वक्त ऐसा आया कि अज़ाज़ील अल्लाह का सबसे चहीता, इबादत गुजार, रियाजत करने वाला और जाहिद बंदा था, जिसमें उसका कोई सानी न था। हिकमत और दानिशवरी में भी उसे कमाल हासिल था। अज़ाज़ील अपनी इबादत और रियाजत की वजह से इस दर्जे तक पहुंच चुका था कि उसे फरिश्तों का मुअल्लिम मुकर्रर कर दिया गया और आसमान वाले उसे आबिद कहकर पुकारने लगे। हजरत काब बिन अहबार का बयान है कि अज़ाज़ील 40,000 बरस तक जन्नत का खजांची था। 80,000 बरस तक फरिश्तों का साथी रहा। 20,000 साल तक फरिश्तों को वाज सुनाता रहा। जिस मिंबर पर बैठकर अज़ाज़ील फरिश्तों को दर्स दिया करता था, उसी मिंबर के नीचे हजरत जिब्राईल, मीकाईल, इसराफील और इज़राईल अलैहिस्सलाम बैठकर उसकी दर्स व तदरीस सुना करते थे। लेकिन अल्लाह को बखूबी आगाही थी कि ये असल में लईन है और एक मुअय्यन मुद्दत के बाद जलील होगा और अपने अंजाम से गाफिल इस अज़ाज़ील का खात्मा कुफ्र की हालत में होगा। लिहाजा एक रोज़ अज़ाज़ील ने लूहे महफूज को देखा कि उसमें एक इबारत तहरीर की गई है जिसके अल्फाज थे कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ शैतान मरदूद से। इस इबारत को पढ़ते ही अज़ाज़ील गालिबन 2000 साल तक रोता रहा और बारगाह इलाही में हाजिर होकर दरियाफ्त करने लगा कि ए रब्बुल आलमीन, ये शैतान रजीम कौन होगा जिससे पनाह मांगी जाएगी। अल्लाह ने अर्ज़ किया, हमारा एक ऐसा बंदा जिसे हर नेमत से सरफराज किया जाएगा, मगर एक हुक्म ना मानने की वजह से वो मरदूद हो जाएगा। अज़ाज़ील ने ख्वाहिश की कि मैं उस मलऊन को देखना चाहता हूँ, जिस पर अल्लाह की जानिब से अर्ज़ किया गया कि तू जल्द उसे देखेगा। अज़ाज़ील हर लम्हे इस सोच में गमगीन रहता कि आखिर वो मलऊन कौन होगा जो खुदा का हुक्म मानने से इनकार करने की जुर्रत करेगा। इस खौफ से वो मजीद इबादत और तौबा में मसरूफ रहने लगा, यहाँ तक कि हज़ारों साल बीत गए। जब एक रोज़ अज़ाज़ील को मालूम हुआ कि अल्लाह ताला एक नई मखलूक पैदा फरमा रहे हैं जिसके लिए दुनिया के हर कोने से मिट्टी लाई गई है। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम के पुतले को अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया और ये बगैर रूह के 40 साल तक इसी हालत में पड़ा रहा। फरिश्ते जब उसके पास से गुजरते तो घबरा जाते। उनमें सबसे ज्यादा घबराने वाला इब्लीस था। ये उसके पास से गुजरता तो उसे मारता, जिसकी वजह से उस जिस्म से ऐसी आवाज निकलती जैसे खनखनाती मिट्टी की ठेकरी से निकलती है।
اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب رب العالمین نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا ایک نائب بنانے لگا ہوں، وہ زمین پر میرے احکام کو نافذ کروائے گا۔ فرشتوں نے عرض کیا، اے پاک پروردگار، یہ زمین پر فساد برپا کریں گے اور یہ آپس میں خون ریزی کریں گے، جبکہ ہم تو دن رات آپ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اور آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ نے حضرت آدم کو تمام چیزوں کے نام سکھا دیے اور انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے فرمایا، اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا، تو پاک ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا تو نے ہمیں بتایا ہے، بے شک تو بڑے علم و حکمت والا ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا، اے آدم، ان چیزوں کے نام بتا دو۔ پھر حضرت آدم نے انہیں نام بتا دیے تو فرمایا، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی چھپی ہوئی چیزیں جانتا ہوں، اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو۔ پھر فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ آدم کو سجدہ کرو، لہٰذا انہوں نے سجدہ کیا، مگر عزازیل نے سجدہ سے انکار کیا۔ اللہ نے فرمایا، تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے منع کیا جبکہ میں نے تجھے حکم دیا؟ وہ کہنے لگا، میں اس سے بہتر ہوں کہ تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا ہے۔ میں ایسا نہیں کہ اس انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑے ہوئے کھنکھناتے گارے سے پیدا کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا، اب تو یہاں سے نکل جا، کیونکہ تو مردود ہو چکا ہے اور قیامت تک تجھ پر میری پھٹکار ہے۔ عزازیل نے کہا، اے میرے رب، مجھے روز محشر تک کی مہلت دے دے۔ فرمایا، جا، میں نے تجھے متعین وقت کے دن تک مہلت دے دی۔ اس نے کہا، مجھے تیری عزت کی قسم، میں ان سب کو یقیناً بہکاؤں گا، ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور پیچھے سے بھی، اور ان کے دائیں جانب سے بھی اور بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائیں گے۔ اللہ نے فرمایا، یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، ان میں سے جو شخص تیرا کہنا مانے گا میں ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور یوں بارگاہ خداوندی سے دھتکارے جانے کے بعد عزازیل ابلیس بن گیا۔ اپنی غرور و تکبر اور رونق کی بنا پر اس کی ہزاروں سال کی عبادت و ریاضت ضائع ہو گئی اور اسے عرش سے فرش پر پٹک دیا گیا۔ اسلام کے علاوہ دوسرے مذہبی کتابوں اور عقیدوں میں بھی ابلیس یا عزازیل کا ذکر ملتا ہے۔ یونانی کتابوں میں اسے اپولین اور کتاب مقدس میں لوسیفر یا سیٹن کہا گیا ہے۔ زمانہ قدیم سے ہی ایک منفرد مذہب اور گروہ اس شیطان یا لوسیفر کی پوجا کرتے آ رہے ہیں، جن کا ماننا یہ ہے کہ خدا سے لوسیفر کا بغاوت کرنا بالکل درست تھا۔ وہ عزازیل کو ایک عظیم قوت قرار دے کر خدا کی مخالف میں کھڑا کرتے ہیں اور شیطان کی عبادت کرتے ہیں۔ اس مذہب کے ماننے والوں کو سیٹنسٹ کہا جاتا ہے۔ روایتوں کے مطابق ابلیس کی موت کا وقت اسرافیل کے پہلے اور دوسرے سور پھونکنے کے درمیان کا وقت ہے، جب اسے دی گئی مہلت پوری ہو چکی ہوگی اور وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا۔ قرآن مجید کے مطابق روز حشر خدا کے فیصلے کے بعد ابلیس اپنے پیروکاروں سے اعلان برات کرتے ہوئے کہے گا کہ تم اپنے گناہوں کے خود ذمہ دار ہو۔ نیز وہ کہے گا کہ خدا نے تمہیں سچا وعدہ دیا تھا اور میں نے جو وعدہ تمہیں دیا تھا میں اس کی مخالفت کرتا ہوں۔ مجھے تم پر کسی قسم کا کوئی تسلط حاصل نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں بلایا اور تم نے میری پکار پر لبیک کہا، بس مجھے ملامت نہ کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو۔ اب میں تمہارا فریاد رس نہیں ہوں اور نہ تم میری فریاد رس ہو سکتے ہو۔ عزازیل کا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدے سے انکار کا جذبہ حسد تھا، جس نے اسے مجبور کیا کہ میری جگہ آدم کو کیوں مل گئی۔ یہ اس کا جذبہ تکبر اور غرور تھا کہ میں سب سے اعلیٰ ہوں۔ یہ صرف اس ایک سجدے کے انکار کی بات نہیں تھی، بات اطاعت سے سرکشی کی تھی۔ ابلیس نے دل میں خود کو رب مان لیا تھا۔ اس شرک عظیم کے نتیجے میں ابلیس تا قیامت رسوا اور لعنتی ٹھہرا اور اولاد آدم کو بھٹکانے کے لیے آزاد قرار پایا۔